कहने को तो ये सुहाग रात है, मियाँ बीवी की पहली रात है, पहली मुलाकात है, लेकिन इस रात की एक गलती मियाँ बीवी की आइंदा आने वाली जिंदगी में दरारें पैदा कर देती है। और इस रात की एक अच्छाई और एक भलाई मियाँ बीवी की जिंदगी को फूल की तरह संवार देती है। कुछ मियाँ बीवी इस रात में चंद गलतियां ऐसी करते हैं जिन गलतियों की बिना पर मोहब्बत की बजाय नफरतें पैदा शुरू हो जाती हैं। अगर जो लोग इन 5 मेरी बातों पर अमल कर लेंगे, जो बातें मैं अपनी तरफ से अर्ज नहीं कर रहा, अपने उलमा की बयां की हुई बातों को आपके सामने बयां कर रहा हूं, जो बंदा इन 5 बातों पर हम अमल कर लेगा, इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ उसकी ज़िंदगी इतनी खूबसूरत बन जाएगी, मियाँ बीवी की ज़िंदगी इतनी खूबसूरत बन जाएगी, लोग मिसाल देंगे कि हो मियाँ बीवी हो तो ऐसे हो, बीवी हो तो ऐसी हो, मियाँ हो तो ऐसा हो। ठीक है, लोग आपके दरमियान मोहब्बत की इंशाल्लाह मिसालें देंगे इंशाल्लाह। आपने इस वीडियो को आखिर तक समाअत फरमाना है, क्योंकि मेरा मिजाज है हर बात को मैं खोल कर वाज़े अल्फाज में बयान करता हूँ। हम मिस्री के टॉपिक के ऊपर ही मैंने एक मुकम्मल अपना जो उनसे मुकम्मल कोर्स करवा रखा है। मैंने हर चीज़ मैंने हर बात पर मैंने मुकम्मल खुलकर बात की है। अगर आपने वो वीडियोस नहीं देखी हैं तो उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां जाकर उन तमाम वीडियोस को देखें। इंशाअल्लाह अज़ीज़ वीडियो देखने के बाद आपके दिमाग से किसी किस्म का भी डाउट होगा वो ख़त्म हो जाएगा आपके दिमाग से। ठीक है, मौका महल के एतबार से इस्लामिक वीडियोस देखने के लिए मौलाना मसूद नक्शबंदी के यूट्यूब चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें और साथ वाली घंटी को लाजमी दबाएं, ताकि हमारी नई आने वाली वीडियोस आप तक बर वक़्त पहुँच सके। आपकी मोहब्बत का बहुत बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। आइए चलते हैं। देखिए, अदब नंबर 1, मियाँ बीवी को पता है कि हमारी 10 तारीख को शादी है। होता कुछ इस तरह है कि खुशी के अंदर या काम काज में लगते हुए ना बीवी की नींद पूरी होती है, ना खाविंद की नींद पूरी होती है। जिस दिन उनकी शादी होना, मियाँ को भी चाहिए आराम करें और बीवी को भी चाहिए आराम करें। यानी कि इतना आराम कर लें कि रात को अगर मियाँ अज़वाजी ताल्लुक़ कायम हो तो उनकी तबीयत के अंदर बोझ ना हो। ठीक है, उनकी तबीयत में इंतशार ना हो, उनकी तबीयत के अंदर अच्छापन हो। ठीक है, इतनी उनको नींद पूरी करनी चाहिए, क्योंकि जाहिर सी बात है जब नींद पूरी नहीं होती ना तो फिर इंसान को मोहब्बत की बजाय बाज़ दफ़ा गुस्सा आता है। ठीक है ना, तो एक हमने काम ये करना है। अब जाहिर सी बात है, पता है कि शोहर आएगा, बीवी को ले जाएगा, ठीक है, और अज़वाजी ताल्लुक़ कायम होगा। ये तमाम बातों पहले सबको इल्म होता है, लेकिन पहले अदब पहला क्या है, मियाँ बीवी को चाहिए अपनी नींदों को पूरा करे। ये सिर्फ मेरी वीडियो उन हजरात के लिए ख़ास नहीं है कि जो हजरात अभी कवारे हैं, शादी होने वाली, बल्कि इस वीडियो देखने के बाद बहुत सारे जो शादीशुदा मर्द हैं जिनकी शादी हो चुकी है, इंशाल्लाह ये बातें उनके लिए भी बड़ी मुफीद साबित होंगी। नंबर 1। नंबर 2, बुजुर्ग बयान करते हैं कि जिस कमरे के अंदर आपने हम मिस्री करनी है, जो आपका कमरा है, उस कमरे को ज़रूरत के मुताबिक उसके अंदर नशो नुमा कर सकते हैं, लेकिन हमारे यहाँ पर एक मामूल ये है कि उस कमरे को हद से ज़्यादा सजाया जाता है और इतने पैसे लगाए जाते हैं जो फजूल खर्ची के अंदर आते हैं। ठीक है, इजाज़त है, लेकिन इतनी फजूल खर्चने की इजाज़त नहीं है कि जो उनसे ना आप हज़ारों रुपए इसके अंदर खर्च कर दो। ठीक है ना, तो नंबर 2 काम क्या है, जिस बेडरूम में, जिस कमरे में आपका जो कमरा है, जहाँ पर आपने और आपकी बीवी ने हम मिस्री करनी है, अज़वाजी ताल्लुक़ कायम करना है, जो बीवी का कमरा है जहाँ उसके सामान रखा हुआ है, उस कमरे को नशो नुमा कर लेनी चाहिए, उसको खूबसूरत थोड़ा सा बना लेना चाहिए, उसको ज़्यादा भी नहीं, बस हस्ब तौफीक और थोड़ा बहुत। और उस कमरे के अंदर खाविंद को चाहिए कि फल का जो बीवी खुशी से खाती है, जो शौक है उसको खाने का, जैसा कि हमारे रवाज है, दूध रखा जाता है और साथ मिठाई रखी जाती है, जो बीवी को पसंद है उसके खाने के मुताबिक वो सामान वहाँ रख लेना चाहिए। ठीक है, होता कुछ इस तरह है कि मियाँ बीवी बाज़ दफ़ा जो लड़का और लड़की होते हैं वो सही तरह बाज़ दफ़ा खाना नहीं खाते। ठीक है, तो इस सूरत के अंदर उनको चाहिए कि वो
अपनी बीवी के लिए खा भी लेके मैं बात कर रहा हूँ एक मैं, आप कुछ खाना रख लें, कोई भी चीज़ ऐसी रख लें कि जो बीवी को पसंद हो, ठीक है। नंबर 2 काम करने का ये है। और नंबर 3, अगर देखो महर दिया जाता है, ठीक है, महर का मतलब होता है कि जो आपने महर दिया ये बीवी का हक है, आपने बीवी को दे दिया है, ठीक है। एक तो होता है मुअज्जल, मौके पर अदा करना, एक होता है गैर मुअज्जल, जो आप कुछ दिन बाद भी अदा कर सकते हैं। अगर आपने कोई जेवर वगैरह बनवा रखा है हक महर के लिए, तो आप तोहफे में अपनी बीवी को वो दें, ठीक है, ये आपका तोहफा, आपका हक है, महर है ये, ठीक है। और बाद हजरात वो भी देते हैं और साथ अंगूठी बनवा लेते हैं, वो आप उनको पहना दें बतौर तोहफतन, हदियतन, ये आपके लिए हदिया है, ये आपके लिए तोहफा है, ये मेरी तरफ से आपके लिए, ठीक है। और कुछ पैसे देना चाहे, जो भी चीज़ आप गिफ्ट करना चाहे उसको आप कर सकते हैं, इसमें कोई हर्ज नहीं है, ठीक है। अपने तकाजे में रहते हुए, अदब का ख्याल करते हुए आप उसको कोई भी चीज़ गिफ्ट कर सकते हैं उसको आप, ठीक है। बुजुर्ग फरमाते हैं कि बगैर कोई चीज़ पेश किए बीवी को उससे फ़ायदा हासिल करना मर्दाना गैरत और शराफत के ख़िलाफ़ है, मर्दाना गैरत और शराफत के ख़िलाफ़ है बात की। तो लिहाजा अदब का तकाजा क्या है कि उसको पहले कोई ना कोई चीज़ दे देनी चाहिए उसको, कि ये आपका तोहफा है, ठीक है। अगर गैर मुअज्जल है, हक महर नहीं दिया, तो फिर भी कोई ना कोई चीज़ उसको लाजमी दें ताकि उसका दिल मुतमईन हो जाए। एक हमारे दोस्त हैं, वो कहते हैं कि मैंने अपनी बीवी को पहली रात जो उनसे ना ये काम नहीं किया था, यानी कि उसको अंगूठी नहीं पहनाई थी। आज मेरी शादी को 8-10 साल हो गए, आज तक मेरी बीवी मुझे ताना करती है। बहरहाल ये काम करने वाले हैं, ठीक है। उसके बाद नंबर 4, जब पहली मुलाकात हो आपकी, तो सबसे पहले आपने अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू कहना है आपने, ठीक है। बीवी से जब मुलाकात करें तो अस्सलामु अलैकुम कहकर उससे बातचीत शुरू करें, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू, ठीक है। फिर औरत की पेशानी पर यूं हाथ रखें, ठीक है। बाज़ फरमाते हैं कि बोसा ले यहाँ पर आके, ठीक है। हक महर देने के बाद यहाँ बोसा ले, ठीक है। ये बाद में भी कर सकते हैं, पहले भी कर सकते हैं, यानी कि पहले बोसा ले ले, बाद में दे दे, पहले सलाम कर ले, बारह अदब में से बोसा ले पेशानी का, और यहाँ हाथ रख कर एक दुआ पढ़े। वो दुआ क्या है? अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुकुम मिन खैरिहा व खैरी व खैर मा फीहा व खैर मा जबलतिहा अलैहि व अऊज़ु बिका मिन शर्रिहा व शर्रि मा फीहा व शर्रि मा जबलतिहा अलैहा अलैह। ये दुआ पढ़े वो, ठीक है। फिर हाथ नीचे कर ले। ये सब चीज़ें अदब में से आती है, ठीक है। उसके बाद फिर ये आपने काम कर लिया है, यानी कि उस हक महर भी दे दिया उसको, और उसके साथ आपने हाथ रखकर उससे सलाम भी किया और उसको दुआ भी पढ़ लिया, आपने 4 आपने काम कर लिए, ठीक है। अब जो 5वां काम है, ये बड़ी अहम बात, ये बात तो आप, ये एक बात आपकी ज़िंदगी को संवार भी देगी और आपकी ज़िंदगी को डुबा भी देगी, आपकी ज़िंदगी को। बुजुर्ग फरमाते हैं कि 2 रकात आपने पहले वज़ू करना है। कोशिश करें मियाँ बीवी पहले वज़ू कर ले, ठीक है। वज़ू करने के बाद फिर मियाँ को भी चाहिए 2 रकात नमाज़ पढ़े, बीवी को भी चाहिए 2 रकात नमाज़ पढ़े। कितना ही खूबसूरत वो मराहिल होते हैं जिस घर के अंदर मियाँ बीवी नमाज इब्तदा नमाज से करते हैं, इब्तदा नमाज से करते हैं। बीवी भी नमाज पढ़े और शौहर भी नमाज पढ़े। और याद रखिए, एक बात को ज़रा ध्यान से रखिए, जो आपने नमाज पढ़ने के बाद बीवी को पास बिठा लीजिए। अगर बीवी नमाज नहीं पढ़ती, चलो आप पढ़ लीजिए, ठीक है, क्योंकि बीवी के चेहरे पर मेकअप शेकअप होता है, वो ज़ाहिर सी बात है, वो धोएगी तो सब मेकअप ख़राब हो जाएगा। चलो बीवी नहीं पढ़ती, आप 2 रकात नमाज पढ़ ले आप, ठीक है। और जब आप पढ़ ले तो अपनी बीवी को पास बिठा ले आप, ठीक है। अब कुछ मर्द ऐसे होती हैं कि जैसे पहली रात होती है ना को होती है, तो बीवी को थोड़ा सा रोब झाड़ना शुरू कर देते हैं। भाई तूने मेरी माँ की खिदमत करनी है, तूने मेरे भाइयों की खिदमत करनी है, तूने मेरे बाप की खिदमत करनी है, अगर तू उनकी खिदमत नहीं करेगी तो फिर मेरा तेरा गुजारा नहीं होगा, तू ऐसे है तू ऐसे, यानी कि उसको प्रेशराइज करते हैं। औरत जो सी औरत बड़ी प्यारी चीज़ है, ये आपके प्रेशर्स में नहीं आती है, ठीक है। 2 थप्पड़ खा के चुप तो कर जाएगी, लेकिन तुम्हारे उसके दिल में तुम्हारा अदब नहीं होगा। मज़ा उसी में जब दिल में मोहब्बत होती है। क्या होती है? दिल में मोहब्बत होती है जब दिल के अंदर। तो आपने जो बातें उसको समझानी है, वो बात आप दुआ के ज़रिए समझे। जैसे आप दुआ मांग रहे, अल्लाह, दुआ मांगे, या अल्लाह
مجھے اس کے والدین کا فرما بردار بنا دے، یا اللہ یہ میری بیوی کے والدین ہیں، یا اللہ مجھے ایسا بنا دے کہ میں ان کی خدمت کروں۔ اور جب آپ یہ بات کہے گے نا اس کے دل میں، یار دیکھو یہ میرے ماں باپ کی بڑی رسپیکٹ کر رہا ہے، یہ بڑا خیال کر رہا ہے میرے ماں باپ کا، یہ ٹھیک ہے نا۔ جب آپ اس کی تعریف کو اس کے والدین کے بارے میں سوچیں گے تو پھر وہ، یا اللہ اس کو میرے والدین کا، میرے بھائیوں کا، دعا کے اندر مانگیں گے، اس کو سمجھائے نا۔ عقل مند ہوتا ہے نا، وہ اشارے ہی سمجھ جاتا ہے۔ یا اللہ ہم دونوں کے اندر ایسی، یعنی کہ اس دعا جو آپ نے بات اس کو سمجھانی تھی، اس دعا کے ذریعے آپ اس کو سمجھائیں، آپ دعا کے ذریعے تمام باتیں آپ کریں، اس سے رو مت جھاڑیں آپ اس کو۔ تمہارا ہم یہ کام نہیں کرتے ہم، ٹھیک ہے۔ پھر آپ نے کیا کرنا ہے، بستر پر آپ نے چلے جانا ہے، اور اس بات کا آپ نے خوب خیال کرنا ہے، کیونکہ جو میاں بیوی کا جو تعلق ہوتا ہے نا، جو میاں بیوی کا تعلق ہوتا ہے، ایک غیر محرم مرد ہوتا ہے، غیر محرم عورت ہوتی ہے۔ پہلے غیر محرم ہوتا ہے، اب وہ آپس میں محرم بن جاتے ہیں، اب وہ آپس میں محرم بن جاتے ہیں۔ جب وہ محرم بن گئے تو اجنبی مرد عورت آپس میں ملنا، ان کا بعض دفعہ ایک دوسرے سے عورت کا بالخصوص اپنے میاں سے مانوس ہونا، اس کی بڑی تھوڑی سی دیر لگتی ہے اس کے اندر۔ تو بزرگ فرماتے ہیں کہ جب آپ سہاگ رات کے لیے جائیں تو ایک شب یعنی کہ ایک حصہ 2-4 گھنٹے آپ ایک دوسرے کے بات کرتے ہوئے، اور کیا کہتے ہیں، ایک دوسرے کو مانوس کریں، باتیں پیار محبت کی کریں، جاتے ساتھ کپڑے اتار کے شروع نہ ہو جائے، ٹھیک ہے نا، بلکہ ایک دوسرے کو پہلے قائل کریں آپ پیار محبت سے، پھر آہستہ آہستہ بیوی کو اپنے قریب بلائیں، اس سے محبت کا اظہار کریں آپ۔ دیکھیں کچھ لوگ جو غلطی کرتے ہیں اس کے اندر یہ کرتے ہیں، کچھ جلدی سے جو ہے نا یہ کام کرتے ہیں، جب جلدی سے کپڑے غلط جو ہے نا غلطی کرتے ہیں کہ وہ ہم مصری شروع کر دیتے ہیں۔ ایک تو اس میں نقصان یہ ہوتا ہے کہ عورت ابھی آپ کی طرف، کیونکہ ایک اللہ رب العزت نے عورت کو با حیا رکھا ہے، بے حیا نہیں ہے، وہ آپ کی طرف مائل ہوتے ہوتے اس کو تھوڑا سا وقت لگے گا، ٹھیک ہے نا۔ جب تک وہ آپ کی طرف مائل نہ ہو جائے اس وقت تک آپ اس سے ہم مصری نہ کریں۔ بھائی آپ کی بیوی ہے یہ نا، اب آپ کا حق ہے، ساری زندگی آپ نے یہی کام کرنا ہے نا، تو پہلے اس کو قائل کر لیں آپ، ٹھیک ہے نا۔ اگر آپ ایسا نہیں کریں گے، جلدی سے کریں گے، تو اس کے دل میں ایک تو آپ مصری کریں گے تو ابھی تو تیار تو وہ ہے نہیں ہے، آپ تو پہلے فارغ ہو جائیں گے، لیکن ابھی وہ فارغ نہیں ہوگی، تو اس کے ذریعے سے غلط خیالات اس کے دل میں آپ کے بارے میں جائیں گے۔ اور بعض عورتوں کو پردہ بکارت ہوتا ہے، ٹھیک ہے، جب ہم مصری کرتے ہیں تو اس صورت کے اندر جو ان سے ہے خون نکلتا ہے، ضروری نہیں کہ خون نکلے، ضروری نہیں کہ خون نکلے، پردہ بکارت بعض دفعہ عورت کا اس کو اچھلنے کی وجہ سے یا گرم چیزیں کھانے کی وجہ سے بھی جو ان سے پردہ بکارت ختم ہو جاتی ہے۔ کتابوں میں بات لکھی ہوئی ہے، یہ اپنی طرف سے نہیں کہہ رہا میں، کتابوں میں بات لکھی ہوئی ہے، اس کی پردہ بکارت بعض دفعہ اس طرح بھی ٹوٹ جاتا ہے، اس کا غلط خیالات دل میں مت لائیے۔ تو بعض دفعہ جب اس کو درد ہوتی ہے آپ کے ہم مصری کی وجہ سے، تو جب وہ مانوس ہی نہیں ہوگی آپ سے، جب آپ کی قائل ہی نہیں ہوگی، تو اس کے دل میں آپ کی نفرت پیدا شروع ہو جائے گی۔ وہ یہ سوچے گی کہ یار بس شادی صرف خواہش کو پورا کرنے کا نام ہے، نہیں، خواہش پورا کرنے کا نام شادی نہیں ہے، بلکہ شادی جو ہے وہ پیار محبت کا نام ہے، زندگی گزارنے کا نام ہے، ایک دوسرے کے ساتھ نباہ کا نام ہے، ٹھیک ہے نا، ایک دوسرے کے دکھ سکھ میں شریک ہونے کا نام شادی ہے، ایک نسل بڑھانے کا نام شادی ہے، ٹھیک ہے نا میرے بھائی دوستو۔ اکثر میاں بیوی یہ غلطی کرتے ہیں، جس کی بنا پر اس کا خمیازہ ان کو بعد میں بھگتنا پڑتا ہے ان کو، ٹھیک ہے۔ اور بعض دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ شوہر بالکل اتنا اس سے محبت میں پاگل، اس کو دیکھ کر بعض دفعہ اتنا پاگل ہو جاتا ہے کہ اس کے آگے پیچھے ہو جاتا ہے، اور وہ اس کے دیوانہ بن جاتا ہے، عاشقانہ باتیں کرتا ہے، دیوانگی والی باتیں کرتا ہے، اور پھر عورت کہتی ہے یار یہ بندہ تو میرے مطلب کا ہی ہے، چلو وہ پھر آپ سے ہر بات منوانے کی کوشش کرتی ہے۔ بھائی بکار میں بھی رہنا ہے، روب میں بھی رہنا ہے، اتنا روب نہیں کہ اس کو آپ اپنا غلام سمجھنے لگو، بلکہ اس کو گھر کی ملکہ سمجھو، اور اس سے کہو کہ آپ میری گھر کی عزت ہو، میرے گھر کی ملکہ ہو، آپ میرے گھر کی، اس کو یہ باتیں سمجھاؤ، اس کو نوکرانی نہ بناؤ اس کو، اور اتنا بھی اس کے سامنے نہ جھکو کہ وہ آپ کو غلام سمجھنا شروع کر دے، ٹھیک ہے۔ یہ باتیں تھیں جو میں نے آپ کے سامنے عرض کرنی تھی۔ اور اس کے بعد جب آپ ہم مصری اس کو قائل کرو، ہم مصری ہو جائے، تو اٹھ کر سب سے پہلے غسل کرو، کیونکہ شادی والا گھر ہوتا ہے، لوگ اس میں ہوتے ہیں،
تو سب سے پہلے اس کے اندر غسل کیا جائے. غسل کرنے کے بعد جلدی سے جو سر کو، اور ایک میں گزارش یہ کرتا ہوں کہ میاں بیوی سے ہمیشہ اپنے کمرے کے اندر ایک اٹیچ واش روم بنایا جائے جہاں پر غسل کا انتظام ہونا چاہیے. کیونکہ اس کا معاملات ایسے ہوتے ہیں کہ بعض دفعہ شرم کی وجہ سے وہ دور غسل خانے میں جا کے نہانا ایک یہ مناسب نہیں لگتا. یہ ٹھیک ہے، اٹھ کر نہایا جائے اور سب سے پہلے اٹھ کر نہا کے جو ان سے ہے نا دروازہ کھول دیں آپ، ٹھیک ہے، جو آئے آپ سے ملاقات کریں آپ. ٹھیک ہے، تو بہرحال ایسا نہ ہو کہ وہ لوگ تو اٹھ گئے اور آپ 10 بجے اٹھ رہے ہیں. ٹھیک ہے جی، اٹھ کر تہجد کی نماز پڑھ، اللہ کا شکر ادا کریں اور پیار محبت کی زندگی گزاریں. انشاءاللہ زندگی رہی تو میں اس ٹاپک پر بھی میری آگے ویڈیوز آئیں گی. آپ نے زندگی کیسے گزارنی ہے، رشتہ کیسے دیکھنا ہے. آپ تمام لوگوں سے درخواست یہ ہے کہ میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ والے گھنٹی کو دبائیں. دعا میں یاد رکھیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.